جی ماہ رمضان کا جو دوسرا اسرہ چل رہا ہے، مگر ضلع صحبت پور میں ضلعی انتظامیہ کی جانب سے عوام کو ریلیف نہ ہی دی جا رہی ہے، اور نہ ہی دکانوں پر کوئی ریٹ لسٹ ہے، اور نہ ہی کوئی جو سستا بازار لگا ہے، جس کی وجہ سے رمضان میں روزہ دار جو روزہ کھولنے کے لیے شدید دشواریوں کا سامنا ان کو کرنا پڑ رہا ہے، اور مہنگائی کے سے پس رہے ہیں۔ آئیے شہریوں سے معلوم کرتے ہیں کہ ماہ رمضان میں مہنگائی کے حوالے سے وہ کیا کہتے ہیں۔ سر یہ ریلیف، جہاں تک ریلیف کی بات ہے تو گورنمنٹ کی طرف سے عوام کو کوئی ریلیف نہیں مل رہا ہے، نہ ہی کوئی تدارک کیا جا رہا ہے۔ رمضان شریف کا 18واں روزہ مبارک ہے، یہ بازار خالی پڑی ہوئی ہے، یہ دکان ہمارے خالی پڑے ہوئے ہیں، نہ کوئی خریداری ہے نہ کچھ بھی ہے۔ یہ دکاندار بھی ابھی مجبور ہیں، نہ کرایہ دے سکتے ہیں نہ کچھ کر سکتے ہیں۔ سر بس اللہ کا کے آسرے پر ہر کوئی بیٹھا ہوا ہے، کوئی خاص ریلیف نہیں ملا ہے سر۔ جو بازار بھی لگائے گئے ہیں تو وہ بھی خاص کوئی ریلیف نہیں ہے۔ مہنگائی عروج پر ہے، ہر چیز مہنگی ہے، کوئی غریب بندہ کوئی چیز خرید نہیں سکتا ہے، کوئی چپل نہیں خرید سکتا ہے۔ ایک چپل خریدتا ہے تو دوسرے بچے کو ایسے بولتا ہے اس عید پر ایسے ہی گزارا کر لو۔ رمضان میں ڈاढो महांग थी वियो आहे, फ्रूट अर्श ते पुॼी वियो आहे, कोई ग़रीब जी सहूलियत नथी थिए। ग़रीब हुते पुॼे थो, फ्रूट पुछे थो कि एतिरो महांगो कोई वठे नथो। बावजूद लीमो जेको आहे उहो हिन टाइम 10 रुपए में दाणो मिलंदो, हाणे 50 रुपए में पाउ मिले थो। और वज़ीर बलूचिस्तान खे मां अपील करां थो, जेको न्यूट्रल स्टोर खुलियो वियो आहे उन ते बि ज़ुल्म थियो वञे थो, कंहिं आवाम खे रिलीफ नथी मिली वञे। और एसी साहब खे मां अपील करां थो, डीसी साहब बलूचिस्तान करां थो। साईं हुकूमत सस्ताई अच्छी हुकूमत सस्ताई खुली है गरीब गुरु सड़पना खंडरी किलो कर औला थे 130 जुड़ियतनी 180 जुड़े 190 जुड़े औला थे दुमी गरीब गुरु वो पानी दरनो रोज आया आफिया पप्पा मजबूर मा बोड़े मजबूर मा मख्त लेक मा सामान ले करो लोग आवरी खंडरे चाहे बोड़े खनो ये औला सस्ता ये एसी आ तो बाबा ही करो सब्जी वालों को 80 रुपया बटालू किलो खने 100 रुपया वसल किलो खने एसी में जिला एसी या डीसी या मैं गरीब तक अंडा दिया करो मैं गरीब तक बहुत सोबतपुर के शहरियों ने चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान, वजीर आला बलूचिस्तान और जिले इंतजामिया से अपील किया है कि वो जिला सोबतपुर के शहर में माह रमजान में तमाम खुदनोश की अशिया की कीमतों को बरकरार रखने के लिए इकदाम करें, ताकि लोग खुशी खुशी रोजा रख सकें। कैमरा टीम के साथ सरदार बंगुल जई, वश न्यूज सोबतपुर।